यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक ये वजीफ़ा पढ़ लो, हर हाजत पूरी होगी। दौलत, इज़्ज़त, शिफा, औलाद, शादी, सब लोग इन दिनों का इंतज़ार करते हैं। सिर्फ ये एक वजीफ़ा करने से सब कुछ मिल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक जो बंदा इस अमल को कर लेता है, अगर उस बंदे की 70,000 हाजतें भी होंगी तो वो 70,000 मरतबा अलग अलग अल्लाह की बारगाह में दुआ करेगा, तो हर बार जब वो दुआ करेगा कबूल होगी। अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ को कबूल फरमाएगा। तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस अमल की कितनी ताकत होगी, इस अमल की कितनी तासीर होगी कि अगर बंदा एक ही वक्त में 70,000 मरतबा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और हर बार कुछ अलग मांगे तो अल्लाह तबारक व तआला उसको अता फरमाएगा। नाज़रीन, हमारी तो ज़्यादा हाजतें नहीं होती, हमारी ज़्यादा ज़रूरतें नहीं होती, हमारी ज़्यादा मुश्किलात नहीं होती, लेकिन इस अमल की ताकत इतनी है कि अगर एक ही वक्त में बंदा 70,000 मरतबा भी मांगे तो अल्लाह ताला उसको खाली हाथ नहीं लौटाता। क्योंकि ये महीना, जिस महीने के अंदर ये जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, ये महीना बड़ी बरकत वाला है, ये अमल बड़ी शान वाला है। इस महीने की अपनी बड़ी रहमतें और बरकतें हैं, क्योंकि इस महीने के बारे में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस महीने से मैं मोहब्बत करता हूँ, ये मेरा महीना है। नाज़रीन, ये अमल बड़ा कीमती है। अगर किसी मेरी माँ बहन को औलाद का मसला है या घर के अंदर ऐसा मसला है कि बीमारियां हैं, तो आपने एक गिलास पानी रख लेना है। पानी के ऊपर दम करके आप सारे घर वाले भी पी सकते हैं और सबको इंशाल्लाह शिफायाबी होगी। इसी तरह आपके बच्चे नालायक हैं, पढ़ते नहीं हैं, या कोई ऐसा बच्चा है जो बार बार इम्तिहान के अंदर फेल हो जाता है, वो भी इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकता है। इसी तरह आपका कहीं पर कोई मुकदमा चल रहा है, किसी अदालत के अंदर कोई केस चल रहा है, आप चाहते हैं कि आपको वहाँ पर भी फ़तह हो, तो फिर भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। आपका जो भी मकसद होगा, आपने उस मकसद को अपने ज़हन में रखना है। इसी तरह अगर आपका कारोबार नहीं चलता तो आप इसके लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल को करने के बाद आप खुद नज़ारे देखेंगे कि आपका कारोबार कितना अरूज पर जाता है। इसी तरह अगर आपके घर के अंदर मुख्तलिफ परेशानियां हैं, आपके घर के अंदर बेचैनी है, सुकून नहीं है, आप अपने घर के अंदर सुकून चाहते हैं, तो फिर आपने अपने घर के सुकून के लिए इस अमल को एक मर्तबा ज़रूर करना है। इंशाल्लाह दौलत मिलेगी, आपस में मोहब्बत पैदा होगी, बेचैनियाँ बेसुकूनियाँ घर से ख़त्म हो जाएंगी। इसी तरह आपका कोई कारोबारी मसला है, आपको औलाद का मसला है या औलाद के रिश्ते नहीं आते, इसी तरह का कोई भी मसला हो, तो फिर भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ये अमल बड़ा ही मुजर्रब अमल है। आप इस अमल को एक मर्तबा करेंगे तो फिर इंशाल्लाह इसके नज़ारे खुद अपनी आँखों से देखेंगे। अब जो वक्त मैं आपको बताने लगी हूँ उसका आपने ध्यान रखना है। जिस तरीके से मैं आपको बताऊँगी और जैसा मैं कहूँगी, आपने वही अल्फाज कहकर अल्लाह तबारक व तआला से इल्तिजा करनी है। इस अमल के दौरान किसी से भी आपने गुफ्तगू नहीं करनी। घर के अंदर छोटा फ़र्द हो या बड़ा फ़र्द हो या कोई भी शख्स हो, आपने सबको पहले बता देना है कि मुझे इस अमल के दौरान परेशान ना किया जाए, मेरे साथ गुफ्तगू ना की जाए। आप कोशिश करें कि किसी को बग़ैर बताए किसी तन्हाई वाली जगह पर बैठकर इस अमल को करें, तो इंशाअल्लाह मज़ीद फ़ायदा होगा। तो आइए नाज़रीन, अब जान लेते हैं कि आपने अमल कैसे करना है। लेकिन इससे पहले कि अगर आप इस मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ और बहुत से अमाल आपके हवाले मैं डेली बेसिस पर करती रहूँगी। अब अमल क्या है कि यकम मुहर्रमुल हराम से लेकर 10 मुहर्रम तक किसी भी दिन, किसी भी नमाज के बाद, जब जहाँ जैसे भी आपको वक्त मिल जाए, बावज़ू मसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें या आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। दुरूद इब्राहिम की फ़जीलत सबसे ज़्यादा है। दुरूद इब्राहिमी एक बार मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा ताकि सबको सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے جائز مقصد، اپنی جائز حاجات کی نیت کرنی ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں، آپ اس کی نیت کر لیں۔ یا آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کے اوپر لاکھوں کا قرضہ ہے، قرض دار آپ کو پریشان کر رہے ہیں، تو یہ نیت کر لیں کہ میرا قرض اتر جائے۔ من پسند شادی، من پسند نوکری کے لیے پڑھ لو۔ نافرمان اولاد، نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو۔ میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ اکبر کا وظیفہ ہے۔ اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اسی نے اس کائنات کو تخلیق کیا اور اسی نے سب جانداروں کو پیدا کیا اور وہی رزق دیتا ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کا ذکر کر کے اللہ سے مانگنا ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے اللہ اکبر کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 21 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص رب کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے اور ایک بار سورہ اخلاص پڑھنے سے قرآن مجید کے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے مکمل قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ اسی لیے آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص کو آپ اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 300 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اب آپ نے 2 وظائف پڑھ لیے ہیں، اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ کا وظیفہ ہے۔ استغفر اللہ پڑھ کر آپ نے اپنے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کی معافی مانگنی ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ آپ گناہوں کی وجہ سے آپ کے وظیفے ضائع ہو جائیں۔ اسی لیے آپ نے تیسرے نمبر پر استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ فرمائیے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اس طرح آپ نے اس استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ نے اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اپنے رب کے آگے، اپنے رب کی بارگاہ میں اپنی حاجات کو پیش کرنا ہے۔ جب اس عمل کو شروع کرنا ہے تو آپ کے تصور میں یہ ہونا چاہیے کہ آپ کے مقصد کیا ہیں، آپ کی حاجات کیا ہیں، آپ نے اپنے مقصد اپنے ذہن میں رکھنے ہیں۔ اگر خواتین ہیں وہ کسی بھی معاملے کے بارے میں یہ عمل کرنا چاہتی ہیں تو وہ ناپاکی کی حالت میں اس عمل کو نہ کریں، پاکی کی حالت میں اس عمل کو کرنا ہے۔ اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام کامنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ میری آپ سب سے التجا ہے کہ 5 وقتہ نماز ادا کریں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنے در کا محتاج رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔